बंद तो नहीं है ना भाई। ये तो हमारा घर है भाई। जी वकील साहबान वकील आ जाए, बाकी चुनाव छोड़ दे, वकील आ जाए। तरह नहीं होगा हो जाए कार्ड चेक कराए। ओके ओके, डन हो गया। वकील आ जाए ना यार, वकील आ जाए ना, क्या कार्ड चेक करा नहीं कार्ड चेक कराए सर मेरी बात किसने एसओपीस किधर है? देख ले एसओपीस दिखा दीजिए। छोड़े ना ये कार्ड आ गया। यहाँ पर हम जब हम कार्ड तलब करें आप कार्ड दिखाओ। ये देखिए यार हर बंदे के पास सिस्टम कार्ड नहीं है। हम तो गाड़ियों में डाल के नहीं तो इस तरह जिसके पास होगा होएगा। सुनो जिसके पास कार्ड हुआ गाड़ी में पड़ा होगा, किसी के पास हाँ सुनो, ये हम यूनिफॉर्म पहना हुआ है, इससे नहीं साबित होता कि कार्ड है यार। हमने और यार हमने सिर्फ आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है और कुछ नहीं करना। जिसने नारा लगाया उसको अंदर कर नहीं है, सिर्फ वकील जिसके पास कार्ड है वो शो करे आए, जिसके पास नहीं है कार्ड के बगैर बिल्कुल बाहर खड़े जिसके पास कार्ड यार बगैर जो वकील नहीं आराम से आराम से सारे दिखा दे। यार कार्ड नहीं लाया आपकी गाड़ी में गया कि वो कमीशन बनाए। आज रिटायर्ड जस्टिस ने उसके ऊपर ये कह दिया है कि मैं इसकी जिम्मेदारी लेने से इनकार करता हूं और मैं इस कमीशन की सरबराही नहीं करूंगा। उसके बाद फुल कोर्ट, उसके बाद सो मोटो लिया गया और हम ये मुतालबा करते हैं कि 6 जजेस को इंसाफ दिया जाए। ये जो जजेस को इंसाफ देने की बात कर रहे हैं, ये इस मुल्क की आवाम को इंसाफ की बात करें, इस मुल्क को इंसाफ देने की बात करें, क्योंकि इस मुल्क में हमेशा ये होता रहा है कि इदारों की तरफ से मुदाखलत की गई और इसके ऊपर नून लीग हो या पीपल्स पार्टी हो, हमेशा आपने देखा कि उन्होंने हमेशा उस वक्त ये कहा कि फलां एजेंसी जो है वो जजेस के ऊपर प्रेशराइज उसको कर रही है। आज वो नहीं बोल रहा है। वो क्यों नहीं बोल रहा है? क्योंकि इसके सबसे बेनिफिशरी बड़े वो हैं और उसके बेनिफिशरी होने की वजह से वो इसके ऊपर खामोश हैं और कह रहे हैं जी कि कमीशन बनाया जाएगा। आइन में बड़ा वाज़ेह है, इंतज़ामिया और अदलिया दो अलग अलग सतून है रियासत के, तो इंतज़ामिया को कैसे अदलिया के ऊपर सरबराह बनाया जा सकता है? अदलिया जो है वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है। उसने अगर 6 जजेस ने मुतालबा किया है तो पहले तो ये हक बनता था चीफ जस्टिस आमिर फारूक का कि उसके ऊपर जो है एक्शन लेते हुए कार्रवाई का आगाज़ करते और तौहीन अदालत की कार्रवाई करते। जहां पर जज ज़ेबा चौधरी के हवाले से इमरान खान साहब ने ये कहा था कि हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे, तो इमरान खान साहब के ऊपर तौहीन अदालत की कार्रवाई जो है वो कर दी गई थी और चीफ जस्टिस उस वक्त के जो थे अतर मनल्ला साहब, उन्होंने सो मोटो लेते हुए उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी थी, बेंच बना दिया था। तो जब 6 जजेस इंसाफ का मुतालबा कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि हमें हमारे काम में मुदाखलत की जा रही है, एक जो कुलीग है वो हॉस्पिटल में पहुंच गया है, इतना उसके ऊपर प्रेशर डाला गया है, जजेस के घर में कैमरे लगाए गए हैं और बल्ब के अंदर कैमरे और वीडियो रिकॉर्डिंग वाला कार लगाकर रिकॉर्डिंग की जा रही है और एक जज के बहनोई को अगवा करके उसको इलेक्ट्रिक शॉक लगाए जा रहे हैं। तो उसके ऊपर बजाय ये कि वो खुद सो मोटो लेते, तौहीन अदालत की कार्रवाई करते, वो खामोश रहे। यही मामला चीफ जस्टिस साहब के सामने उस वक्त रखा गया, तो क्यों नहीं उस वक्त सो मोटो लिया गया? आज भी यही अलमिया है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब खुलेआम एक खत लिखा गया है जिसके ऊपर पूरी कौम मुतालबा कर रही है कि जजेस को, इस कौम को इंसाफ दिया जाए, और फिर उसके ऊपर आंखें बंद कर दी गई हैं। उस शख्स के साथ मीटिंग की गई है जो कि एक सर्टिफाइड चोर था, जो कि उसका भाई सर्टिफाइड चोर था, जो लंदन भाग गए थे और डील करके दोबारा आए हैं। तो हम ये मुतालबा करते हैं कि फुल कोर्ट बनाई जाए ताकि जो है वो इंसाफ जो है वो फराम किया जाए और ट्रांसपेरेंट तरीके से कैमरे लाइव प्रोसीडिंग करके ताकि पूरी दुनिया देखे। दूसरे नंबर पर
عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کی رہائی کا کیوں مطالبہ کرتے ہیں؟ یہ تمام مقدمات ہیں جو عمران خان صاحب کے خلاف چلائے گئے، سزائیں دی گئیں، ان کے خلاف ٹرائل خفیہ طریقے سے کیا گیا، عدت کے دوران نکاح والا کیس ہو، توشہ خانہ کیس ہو، سائفر کیس ہو یا کوئی اور کیس ہو، تو یہ تمام کیسز کے اندر خان صاحب کو جو سزائیں سنائی گئی ہیں، جس طرح سے ٹرائل کیے گئے ہیں، جو 200 کیسز خان صاحب کے اوپر بنائے گئے ہیں، جس میں 9 مئی والا بھی سارا انسیڈنٹ جو کروایا گیا ہے، یہ سارے جو کیسز بنائے گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر، خان صاحب کے اوپر، سارے جھوٹے ہیں۔ اور اس کی مور جو ہے وہ ان 6 ججز نے لیٹر کے ذریعے لگا دی ہے کہ ان کے معاملات میں، ان کی پروسیڈنگز کے اندر کس طرح سے مداخلت کی گئی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو لوئر جوڈیشری ہے، وہاں کے ایک جج جو ہیں ان کو ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا گیا اور وہاں سے پھر انہیں بہاولپور بھیج دیا گیا، ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ آپ کارروائی کریں۔ جج ہمایوں دلاور ہوں، طاہر سپرا صاحب ہوں یا قدرت اللہ صاحب ہوں، جج ابو الحسنات صاحب ہوں یا جج بشیر صاحب ہوں، جتنے ججز ہیں ان کے اوپر پریشر اسی طرح سے ڈالا گیا ہے اور پریشر ڈال کے سزائیں دی گئی ہیں۔ کیس بنانا، سزائیں دینا خان صاحب کو یا پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز رہنماؤں کو، یہ سارا جوڑتا ہے کہ یہ سارا پریشرائز کر کے یہ سارا کچھ کروایا گیا ہے۔ تو اس لیے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ سیاسی بنیادوں کے اوپر یہ کیس بنائے گئے ہیں، صرف قصور کیا؟ ایبسولوٹلی ناٹ۔ خان صاحب ڈٹ کے کھڑے ہو گئے، خان صاحب نے اس غلامی نامنظوری کا نعرہ لگایا اس بنیاد کے اوپر کہ اس نے عام آدمی کی بات کی، غریبوں کی بات کی، اس نے ملک کو آزاد کرانے کی بات کی، اداروں کی آزادی کا مطالبہ کیا، اسے اندر ڈالا گیا، اس کی پارٹی کے اوپر مقدمات بنائے گئے، اسے وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹایا گیا۔ تو یہ سارا سینیریو جو امریکہ سے شروع ہوا تھا، جس کی ایگزیکیوشن یہاں پر کی گئی ہے، ہم یہ پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ خان صاحب، تمام ورکرز، تمام لوگوں کو رہا کیا جائے اور عدلیہ کو انصاف دیا جائے۔ اور تیسرا جو مطالبہ ہے وہ ہمارا یہ ہے کہ عوام کا مینڈیٹ جو چھینا گیا ہے، عوام کا مینڈیٹ جو ہے وہ واپس کیا جائے۔ کل دوبارہ پیدل مارچ ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور یہ مارچ جو ہے یہ صرف وکلا کی حد تک جہاں پر نہیں، یہ پورے پاکستان میں جلسے، جلوس، ریلیاں جو ہے ہونے جا رہی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ اس وقت تک جاری نہیں رہے گا جب تک اس قوم کو انصاف نہیں دیا جاتا، خان صاحب کو، پاکستان تحریک انصاف کو، اس قوم کو انصاف نہیں دیا جاتا۔